बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मालिकुल व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। कह दो मेरे इन बंदों से जिन्हें हालात नामुमकिन लग रहे हैं, मैं हर शय पर कुदरत रखने वाला हूँ। बुखारी। साइमा स्टोरी वीडियोस प्लीज़ फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा। नेक औरत की 6 निशानियां हैं। खावंद की मददगार। नंबर 2, नमाज की पाबंद। नंबर 3, अपनी इज्जत की हिफाजत करने वाली। 4, शोहर की फरमाबरदार। 5, खुश इखलाक। नंबर 6, सब्र और शुक्र करने वाली। जब आप अपने बंद दरवाज़ों पर राज़ी रहना सीख लेते हैं, तब अल्लाह आपके लिए मौजज़ों का दरवाज़ा खोल देता है। अल्लाह ताला जब कुन फरमाता है तो फयकून हो जाता है। अल्लाह पर तवक्कल रखें। बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो, यही आपकी सबसे बड़ी अच्छाई होगी। अल्लाह की दी हुई ढील को अपनी चालाकी मत समझो। वो जब रस्सी खींचता है तो इंसान के मुंह के बल गिरता है। इंसान कोई लफ्ज़ ज़बान से निकाल नहीं पाता, मगर इस पर एक निगरान मुकर्रर होता है, हर वक्त लिखने के लिए तैयार। जो आप बोलते हैं वो लिखता है। सुनहरे हरूफ। शैतान रब का नाफरमान होने के बावजूद हमें हिम्मत नहीं हारता, तो आप रहमान के बंदे होकर हौसला क्यों छोड़ देते हैं। मानते रहें कि वो रहीम है। एक खामोश गुफ्तगू अल्लाह से दिल की कितनी उलझनें दूर कर देती है। बेशक खूबसूरत अमल इंसान की शख्सियत बदल देता है और खूबसूरत इखलाक इंसान की जिंदगी। बुरा वक्त भी कमाल का होता है साहब, जी जी करने वाले भी तू तू करने लगते हैं। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं है सिवाय अल्लाह पाक की ज़ात से। वही मेरा रब है, वही मेरा सब है। हर कोई अल्लाह ताला से उम्मीद लगाए तो बेड़े पार हो जाते हैं। फ़िक्र आखिरत वो चीज़ है जो इंसान को हर जगह हर शर से महफूज रख सकती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारा अपना वो है जो किसी और के लिए तुम्हें नज़रअंदाज ना करे। बेशक अजीम वालिद ने खालिक की मर्ज़ी देखी, मासूम फर्जंद ने खालिक और वालिद की मर्ज़ी देखी। अल्लाह वालों ने कुर्बानी का असल फ़लसफ़ा देखा, हमने सिर्फ दुम्बा देखा। एक आम पानी और आँख के पानी में सिर्फ जज्बों का फ़र्क होता है। अपना बच्चा रोए तो कैसे सीने में दर्द होता है, लेकिन किसी और का बच्चा रोए तो सर में दर्द होता है। फ़र्क होता है सिर्फ जज्बों का और एहसास का। दिल के अच्छे होने से पहले आपको ज़बान का अच्छा होना ज़रूरी है, क्योंकि लोगों का पहले आपकी ज़बान से वास्ता पड़ता है। दिल तक तो कुछ ख़ास लोग ही पहुंच पाते हैं। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। अल्लाह की अमानत। इंसान का हर अज़ू अल्लाह अज़्ज़ो जल की अमानत है। ज़बान में अमानत यह है कि इंसान इसे झूठ, ग़ीबत, चुगली और बदकलामी में इस्तेमाल ना करे। अल्लाह की कुर्बत का बेहतरीन रास्ता आजिज़ी का है। बंदा खफा हो जाए, बस रहमान खफा ना हो, यानी कि अल्लाह ताला को नाराज़ मत होने दें। वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंता मौलाना। ए हमारे रब, हमें माफ़ कर दे और हमें बख्श दे और हम पर रहम कर, तू ही हमारा कारसाज मौला मालिक है। सूरह बकरा आयत नंबर। दिल की दवा क्या है? कुरान की तलावत, तन्हाई के आंसू, अच्छी सोहबत और क़याम लैल। और जब
اللہ کا کرم ہو جاتا ہے تو سالوں کی محنت کا پھل لمحوں میں ملنے لگ جاتا ہے۔ قبر کے اندر یا قبر کے باہر کسی ایک جگہ تو مشقت اٹھانی ہی پڑے گی۔ کہاں اٹھانی ہے، انتخاب آپ خود کر لیں۔ توبہ ایسا دروازہ ہے جو موت کی ہچکی تک کھلا رہتا ہے۔ دعا ایک ایسی عبادت ہے جو تقدیر کو مات دے سکتی ہے۔ ضمیر ایک ایسا ساتھی ہے جو ہمیشہ حق کی راہ دکھاتا ہے۔ مایوسی سے بڑھ کر کوئی شے انسانیت کے لیے قاتل اور مہلک نہیں۔ آزمائش اور مصیبتیں ایک مومن کو مایوس نہیں بلکہ ہوشیار اور مضبوط کرتی ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور وہ انسان ہے جو دھوکہ ملنے پر بھی انسانوں کی مدد کرنا نہیں چھوڑتا۔ ایسے اپنے اندر ایسے شخص کو تلاش کیجیے جسے اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے جینا آتا ہو۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو الرب العرش العظیم۔ میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ استغفار کی توفیق تمہارے کامیاب ہونے کی پہلی نشانی ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ یا اللہ ہماری تمام خطاؤں کو معاف فرما دے، آمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو کیونکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ ترجمہ، نہیں کوئی برائی سے بچنے کی اہمیت اور ہمت اور نہیں نیکی کرنے کی قوت سوائے اللہ کی توفیق اور مدد ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے وضو کرنے میں، کنگھی کرنے میں، جوتا پہننے میں، غرض ہر عمل میں دائیں کو مقدم رکھتے تھے، یعنی پہلے دایاں جانب کنگھا کرتے پھر بائیں جانب کرتے۔ قرآن کو دیکھو، کھولو، پڑھو، غور کرو، سمجھو، اسی میں تسکین قلب ہے، یہی صراط مستقیم ہے۔ ہم نے اس قرآن کو لوگوں کو ہر طرح کی مثالوں سے سمجھایا مگر انسان بڑا ہی جھگڑالو واقع ہوا ہے۔ جو شخص قرآن کریم پڑھے اور اس پر عمل کرے، اس کے والدین کو قیامت کے دن ایک تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے زیادہ ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے میرے مالک، ہمارے ویران دلوں کو قرآن کی محبت سے آباد کر دیں، آمین یا رب العالمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی دن رات میں 20 آیتیں بھی پڑھ لے تو وہ غافل لوگوں میں نہ لکھا جائے گا۔ اسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر آپ کو میری چھوٹی چھوٹی باتیں پسند آئی ہوں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ پڑھنے میں بھول چوک ہو گئی ہو تو درگزر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔